बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे सेक्शन 212 ऑफ पाकिस्तान पीनल कोड को, जो कि हार्बरिंग ऑफेंडर से मुतालिक है, यानी कि मुजिम को पनाह देने से मुतालिक है। इस सेक्शन में बताया गया है कि जब कोई शख्स ये जानता हो कि फलां शख्स ने कोई जुर्म किया है और ये जानते हुए वो शख्स ऐसे जुर्म करने वाले शख्स को अपने पास पनाह दे, तो ऐसी सूरत में पनाह देने वाले शख्स को इस सेक्शन के तहत मुजिम ठहराया गया है और उसको इस सेक्शन के तहत सजा दी जाएगी। लेकिन इसी सेक्शन में बताया गया है कि हस्बैंड एंड वाइफ यानी कि मियाँ और बीवी जब एक दूसरे को पनाह देते हैं तो उनके खिलाफ इस सेक्शन के तहत मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। जैसे कि अगर हस्बैंड ये जानता हो कि उसकी जो वाइफ है उसने कोई जुर्म किया है, उसके बावजूद वो उसको अपने पास पनाह दे ताकि उसको कानूनी सजा से बचा सके, तो ऐसी सूरत में हस्बैंड के खिलाफ इस सेक्शन के तहत मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। इसी तरह जब वाइफ जानती हो कि उसके हस्बैंड ने कोई जुर्म किया है और वो अपने हस्बैंड को अपने पास पनाह दे ताकि उसको कानूनी सजा से बचाया जा सके, तो ऐसी सूरत में भी वाइफ के खिलाफ मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। बाकी जितने अफराद होंगे उन सब के खिलाफ इस सेक्शन के तहत मुकदमा चलाया जा सकता है। इस सेक्शन में बताया गया है कि जब कभी किसी जुर्म का इर्तिकाब हुआ हो तो जो कोई किसी ऐसे शख्स को इस नीयत से कि इसे कानूनी सजा से बचाए, पनाह दे या छुपाए, जिससे वो जानता हो या यकीन रखता हो कि इसने जुर्म किया है, तो ऐसे शख्स को इस सेक्शन के तहत सजा दी जाएगी। अब इस सेक्शन में सजा के हवाले से दो कैटेगरीज बना दी गई हैं। पहली कैटेगरी में बताया गया है कि जब मुजिम ने कोई ऐसा जुर्म किया हो जिसकी जो सजा है वो मौत मुकर्रर हो, तो ऐसी सूरत में ऐसे मुजिम को पनाह देने वाले शख्स को जो सजा दी जाएगी वो 5 साल तक हो सकती है, जो कि सादा कैद भी हो सकती है और कैद बामुशक्कत भी हो सकती है, और उसके साथ उसको जुर्माना भी आयद किया जाएगा। जबकि इसी सेक्शन में दूसरी कैटेगरी में बताया गया है कि अगर सजा उम्र कैद हो या कि कैद हो, यानी कि जब मुजिम ने कोई ऐसा जुर्म किया हो जिसकी सजा जो हो वो उम्र कैद हो या ऐसी सजा हो जो कि 10 साल तक हो सकती हो, तो ऐसी सूरत में ऐसे मुजिम को पनाह देने पर दूसरे शख्स को जो सजा दी जाएगी वो 3 साल तक हो सकती है और उसके साथ उसको जुर्माना भी आयद किया जाएगा। इसमें आगे बयान किया गया है कि अगर मुजिम ने कोई ऐसा जुर्म किया हो जिसकी सजा 1 साल तक हो और 10 साल तक ना हो, तो ऐसी सूरत में ऐसे मुजिम को पनाह देने पर पनाह देने वाले शख्स को जो सजा दी जाएगी वो उस सजा का जो कि उस जुर्म के बदले में सजा मुकर्रर है उस सजा का 1/4 तक होगी, या फिर उसको जुर्माना आयद किया जाएगा या दोनों सजाएं दी जाएंगी। इसको हम एक सादा सी मिसाल से समझ लेते हैं ताकि हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। मिसाल के तौर पर आपने डकैती की है और मैं जानता हूं कि आपने डकैती की है, और ये जानते हुए मैं आपको अपने घर में पनाह दे देता हूं ताकि आपको मैं कानूनी सजा से बचा सकूं। तो ऐसी सूरत हाल में डकैती की जो सजा कानून में मुकर्रर है वो है उम्र कैद। तो आपको पनाह देने पर मुझे जो सजा दी जाएगी वो 3 साल तक हो सकती है और साथ जुर्माना आयद किया जाएगा। अब इस सेक्शन में ऑफेंस की वजाहत बयान की गई है। मिसाल के तौर पर मैं आपको अपने घर पनाह देता हूं, लेकिन आपने जो जुर्म किया है वो इन सेक्शंस के तहत आता हो, सेक्शन 302, 304, 382, 392, 393, 394 वगैरह, और आपने इन सेक्शन के तहत जो जुर्म किया हो पाकिस्तान के हदूद से बाहर किया हो, लेकिन आपको जो पनाह है वो मैं पाकिस्तान के अंदर दे रहा हूं, तो ऐसी सूरत में ये नहीं कहा जा सकता कि आपने जुर्म जो है वो पाकिस्तान के हदूद से बाहर किया था लेकिन मैंने आपको पाकिस्तान के अंदर पनाह दी है तो मुझे इस सेक्शन के तहत सजा नहीं दी जा सकती। नहीं, बल्कि अगर आपने कोई जुर्म इन सेक्शंस के तहत यानी कि सेक्शन 302, 304 वगैरह के तहत पाकिस्तान के हदूद से बाहर भी किया हो, तो इसको यही समझा जाता है कि आपने इन सेक्शंस के तहत जो जुर्म है वो पाकिस्तान के हदूद के अंदर किया है और आपको
اس کی سزا دی جاتی ہے۔ لہٰذا ان سیکشنز کے تحت جرم کرنے پر اگر میں آپ کو پاکستان میں پناہ دیتا ہوں تو میں یہ جواز پیش نہیں کر سکتا کہ ان افراد نے تو جرم پاکستان کے حدود سے باہر کیا تھا۔ یہ کوئی جواز نہیں ہے، مجھے اس سیکشن کے تحت پھر بھی سزا دی جائے گی۔ دیکھیں، اس سیکشن کے تحت جو مقدمہ ہوتا ہے اس مقدمے کی بابت پناہ دینے والے شخص کو اس وقت تک سزا نہیں دینی چاہیے جب تک کہ جو مجرم ہے جس کو پناہ دی گئی ہے اس کے خلاف مقدمہ ثابت نہ ہو جائے، کیونکہ قانون کی نظر میں ہر شخص بے گناہ ہے۔ لہذا جو اصل مجرم ہے جس کو پناہ دی گئی ہے، جب تک اس کے خلاف جرم ثابت نہیں ہو جاتا اس وقت تک سیکشن 212 کے تحت مقدمے کو روکے رکھنا چاہیے۔ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس سیکشن کا اطلاق ان افراد پر نہیں ہوتا جو کہ جرائم پیشہ نہ ہوں، بلکہ وہ صرف عدالتی تفتیش سے بچنے کے لیے یا اسے التوا میں ڈالنے کے لیے مفرور ہو جاتے ہیں، اور دوسرا جو شخص ہے وہ ایسے اشخاص کو جانتا ہے کہ یہ عدالتی تفتیش سے بچنا چاہتے ہیں، ان کو پناہ دے دیتا ہے۔ تو ایسی صورت میں پناہ دینے والے شخص کو اس سیکشن کے تحت سزاوار نہیں کیا جا سکتا۔ اگر انگریڈینٹس کی بات کی جائے تو اس سیکشن کے دو مین انگریڈینٹس بنتے ہیں۔ پہلے نمبر پہ ہی نوز اور ہیز ریزن ٹو بلیو، یعنی کہ وہ جانتا تھا یا اسے یقین تھا کہ ایسے شخص نے کوئی جرم کیا ہے۔ دوسرے نمبر پہ اس کی نیت یہ ہو کہ وہ offender کو چھپائے تاکہ اس کو سزا سے بچا سکے، تو پھر ایسے شخص کو اس سیکشن کے تحت سزا دی جا سکتی ہے۔ جب ایسے شخص کو پتہ ہی نہ ہو کہ اس شخص نے کوئی جرم کیا ہے اور وہ محض ایک واقفیت کی بنا پر اس کو اپنے گھر بٹھاتا ہے، تو ایسی صورت میں ایسے شخص کو اس سیکشن کے تحت سزا نہیں دی جا سکتی۔ اس سیکشن کے تحت سزا دینے کے لیے یہ ثابت کرنا ضروری ہے کہ اس کے علم میں تھا کہ ایسا شخص کوئی جرم کر کے آیا ہے۔ دوسرے نمبر پہ ایسے شخص کو اپنے گھر میں پناہ دے تاکہ اس کو قانونی سزا سے بچا سکے۔ جب ایک شخص جانتا ہو کہ دوسرے شخص نے کوئی جرم کیا ہے اور جرم کرنے والا شخص زبردستی دوسرے شخص کے گھر میں داخل ہو جائے اور باہر نہ نکلے بلکہ اسلحے کے زور پر وہیں پہ پناہ حاصل کر لے، تو ایسی صورت میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ دوسرے شخص کی نیت تھی کہ وہ ایسے شخص کو قانونی سزا سے بچا سکے، بلکہ جرم کرنے والے شخص نے گن پوائنٹ پر اپنے آپ کو اس گھر کے اندر محفوظ بنایا اور گھر کے لوگوں کو پولیس کو اطلاع نہ دینے دی۔ اس سیکشن میں جو لفظ استعمال ہوا ہے پناہ دینا، تو اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ ایک شخص دوسرے شخص کے بارے میں جانتا ہو کہ وہ کہاں پہ رہتا ہے، یعنی کہ اس کو اس کا اتا پتہ معلوم ہو تو یہ کہا جائے گا کہ ایسا شخص نے اس کو پناہ دی۔ نہیں، بلکہ جب تک ایسا شخص دوسرے شخص کو اپنے گھر میں جانتے ہیں کہ اس نے کوئی جرم کیا ہے پناہ نہیں دیتا، اس وقت تک اس کو پناہ دینا نہیں کہا جائے گا۔ مثال کے طور پر جب ایک آدمی کو کہا گیا کہ وہ اپنے بیٹے کو پیش کرے جو کہ مفرور تھا، وہ اس پر ایسے آدمی نے اپنے بیٹے کو پیش کر دیا، تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ باپ نے بیٹے کو پیش کر دیا لہذا اس نے بیٹے کو پناہ دے رکھی ہے، بلکہ باپ کو بیٹے کے اتے پتے کا معلوم تھا اور اس نے اس کو جا کے بتایا، اس کو سمجھایا اور اس کو پیش کر دیا۔ ایسی صورت میں باپ کے خلاف اس سیکشن کے تحت مقدمہ نہیں چلایا جا سکتا اور نہ اس کو سزا دی جا سکتی ہے۔ یہ جو سیکشن ہے ایک قابل دست اندازی ہے، وارنٹ ہے، قابل ضمانت نامہ ہے اور ناقابل راضی نامہ ہے، جبکہ اس کی جو سماعت ہے وہ عدالت سیشن یا مجسٹریٹ درجہ اول کرتا ہے۔ ویڈیوز دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ پاکستان پینل کوڈ سے متعلق میری دوسری ویڈیوز دیکھنا چاہیں تو آپ میرے چینل پہ موجود پاکستان پینل کوڈ کے نام سے پلے لسٹ کو واچ کر سکتے ہیں، جس کا لنک میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا۔
आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। अल्लाह हाफिज़।